मसीह यीशु के बाबरकत और जलाली नाम में आप देखने वाले नाजरीन को द लाइट ऑफ गॉड मिनिस्ट्री की जानिब से सलाम कबूल हो। मैं खुदा का खादम पास्टर शाहिद बशीर आपकी खिदमत में खुदा का कलाम लेकर हाजिर हूँ, जिसका उन्वान है खुदा शिफा बख्शता है। आए अज़ीज़ों, आज हम शिफा के बारे में सीखेंगे। जो आज का दौर चल रहा है, हमने किस तरह से जो है वो शिफा को लेना है, आए इस पर आज हम सीखेंगे और बात करेंगे। इससे पहले कि हम कलामे मुकद्दस की जानिब बढ़ें, हम कलामे मुकद्दस के लिए दुआ मांगेंगे कि जितनी जिंदगियां देखती हैं, सुनती हैं, वो खुदा के कलाम से बरकत पाएं। आए अपनी आंखों को बंद करेंगे, सर को झुकाएंगे। खुदावंद आसमानी जलाली, खुदावंद पाक खुदा, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, तमजीद, सिताइश करते हैं, तुझी को धन्यवाद और मुबारक कहते हैं। खुदावंद पाक खुदा, आज आपके पाक कलाम के लिए खुदावंद पाक खुदा शुक्रगुजारी पेश करते हैं। आज खुदावंद पाक खुदा आप हमें सिखाइए कि हमें किस तरह से शिफा को हासिल करना है। जिंदा आसमानी पिता, जिसका उन्वान है मेरे खुदावंद पाक खुदा कि खुदा शिफा बख्शता है, ऐ मेरे खुदावंद आसमानी पिता, आज कलाम सुनाने के लिए खुदावंद तेरी खास ब्लेसिंग जारी हो, मसीह यीशु के नाम से, आमीन। आए अज़ीज़ों, कलाम मुकद्दस में से जो हमारी आज की पहली तलावत है वो ये है, ज़बूर 30 और उसकी दूसरी आयत में लिखा है। आए पढ़ेंगे। ज़बूर 30 और उसकी दूसरी आयत में लिखा है, ऐ खुदावन मेरे खुदा, मैंने तुझसे फरियाद की और तूने मुझे शिफा बख्शी। यहां पर हमें मुकद्दस दाऊद जो हैं वो शिफा लेते हुए नजर आते हैं, और उन्होंने शिफा पाई तो वो खुदावन से कहते हैं कि ऐ खुदावन मेरे खुदा, मैंने तुझसे फरियाद की और तूने मुझे शिफा बख्शी। देखें कि खुदावन शिफा किस तरह से बख्शता है। खुदावन शिफा देना चाहता है। आज हर एक जिंदगी जो बीमारी की हालत में है या परेशानी की हालत में है, खुदावंद उन्हें परेशानियों से भी निकालना चाहता है और शिफा भी बख्शना चाहता है। बहुत से लोग बड़ी बड़ी मुद्दत के अंदर जो बीमारी के अंदर हैं, वो शिफा नहीं पा रहे। तो मैं सिखाना चाहता हूं और बताना चाहता हूं कलाम मुकद्दस के अंदर से कि देखें, खुदा का बंदा जो बुजुर्ग दाऊद है वो फरमाते हैं कि खुदावंद मैंने तुझसे फरियाद की। आए आज फरियाद करने की जरूरत है, अपने लिए दुआ मांगने की जरूरत है, तब हमें क्या मिलेगी? शिफा। आए शिफा पर गौर करते हैं। जो शिफा लफ्ज है, इसके आगे जब इसे लिखा जाता है शिफा को, तो ये बड़ा एक अच्छे तरीके से हम इसको देखते हैं और लिखते भी हैं। शीन, फे और अलिफ के साथ हम इसको जब लिखते हैं तो ये बन जाता है शिफा। ये लफ्ज जो है शिफा बन जाता है। अगर इसके आगे हम लिख दें एन और ते, तो ये बन जाएगा शिफायत। शिफा के जो लफ्जी मायने हैं वो हैं सेहत, तंदुरुस्ती, और जो शिफायत के लफ्जी मायने हैं वो हैं दुआ। शिफायत के लफ्जी मायने जो हैं वो दुआ है, यानी दुआ करना, किसी के लिए दुआ करना, किसी के लिए गिरयाजारी करना, किसी के लिए मिन्नतें करना, इसे कहते हैं दुआ। और दुआ के जो लफ्जी मायने हैं वो हैं बातें करना, यानी खुदा के साथ बातें करना। जब हम दुआ करते हैं तो वो खुदा के साथ हम बातें करते हैं। तो ये जो हम लफ्जी मायने देख चुके हैं कि शिफायत का लफ्जी मायने जो है वो दुआ है, और शिफा का लफ्जी मायने है सेहत और तंदुरुस्ती। जो मेरे बहन भाई बड़ी मुद्दत के अंदर जो बीमारी के अंदर मुब्तला हैं, उन लोगों के लिए
शिफायत करना, जो तंदुरुस्त, जो दुआ करने वाले लोग हैं, उन पर लाजिम है कि उन लोगों के लिए शिफायत करें। आज जो है शिफायत बहुत कम लोग करते हैं। शिफायत जो है किसी के लिए करना बेहद जरूरी है ताकि वो शख्स शिफा पाए। अगर वो शख्स दुआ नहीं कर सकता, अगर वो शख्स खुदा के सामने नहीं झुकता, तो फिर किसी दूसरे को उस रखना के अंदर खड़े होने की जरूरत है, शिफायत करने की जरूरत है। आज शिफायत कम हो चुकी है, इसलिए हमारे इर्द गिर्द के लोग, हमारे रिश्तेदार, हमारे नातेदार जो हैं, मुद्दतों के अंदर जो हैं वो बीमारियों में पड़े हुए हैं। अज़ीज़ों, हम देखेंगे कि हमें शिफा किस तरह से हासिल करनी है। पहला जो हमने स्टेप देखा है वो देखा है, बुजुर्ग दाऊद कहते हैं, ऐ मेरे खुदावन, ऐ मेरे खुदा, मैंने तुझसे फरियाद की। यानी फरियाद करना बेहद जरूरी है। जितने बीमार लोग हैं उनको मैं बताना चाहता हूं कि आप खुद जो हैं वो अपने लिए जो है दुआ करें और कहें कि मैं तुझसे खुदावंद फरियाद करता हूं। फरियाद करें, गिड़ें और गिरियाजारी करें, गिर जाएं खुदावंद के आगे, तब खुदावंद आपको शिफा बख्शेगा। और हम दूसरी तरफ बढ़ते हैं, शिफा का एक और भी जो है हम पहलू देखते हैं कि वो कौन सा है। आए मेरे साथ देखेंगे खुदावंद के मुकद्दस कलाम में से, मुकद्दस यूहन्ना की मार्फत लिखी गई अंजील मुकद्दस और उसका 5वां बाब। यहां पर जो है खुदा जो शिफा देने वाला है, जिसके आगे हम फरियाद करते हैं, वो हमारे पास जो है वो शिफा देने को भी आया। आज से 2018 साल पहले की हम बात करें तो हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह इस रूहे जमीन पर आए, कंवारी से पैदा हुए, हमारे दरमियान रहे और उस वक्त लोगों को शिफा कैसे मिलती थी। लोगों के पास मसीह खुदावंद चल कर जाते और उन्हें शिफा बख्शते। मसीह खुदावंद का गुजर होता तो लोग बीमार जो थे वो मसीह यीशु के पीछे आते और शिफा पाते। ये भी एक दौर गुजरा है। ये वाकयात जो है हम देखते हैं, ये वाकयात हम देखेंगे मुकद्दस यूहन्ना की अंजील मुकद्दस में से, उसका 5वां बाब और उसकी 4थी आयत को हम पढ़ेंगे। यहां पर लिखा है, क्योंकि वक्त पर खुदा का फरिश्ता हौज पर उतरकर पानी हिलाया करता था। पानी हिलते ही जो कोई पहले उतरता सो शिफा पाता, उसकी जो कुछ बीमारी क्यों ना हो। आगे पढ़ेंगे 5वीं आयत से। वहां एक शख्स था जो 38 बरस से बीमारी में मुब्तला था। आमीन। यहां पर हमने देखा है कि खुदा का फरिश्ता जो है मुकर्रर वक्त पर जो है हौज पर उतरता और हौज का पानी को हिलाया करता था, और जो कोई शख्स उसमें पहले उतरता वो शख्स जो था वो शिफा पाता। यानी खुदावंद इस तरह से भी शिफा देता था कि ये जगह जो है मखसूस की गई कि लोग बीमारी की हालत में इस पानी के अंदर जो उतरेगा वो शिफा पाएगा अपनी बीमारी से। ये भी एक खुदावंद का कानून था। फरिश्ता आता और हौज को जो क्या करता था, उसके पानी को हिलाया करता था। और वहां पर एक शख्स के बारे में हमने पढ़ा है जो वहां पर मौजूद था, 38 बरस से जो वो बीमारी में मुब्तला था। और वो 38 बरस, अगर हम इसको देखें 38 बरस को, तो ये मसीह यीशु के पैदा होने से 8 साल पहले जो था बीमार पड़ा और उस हौज के किनारे लाया गया, उस हौज के पास लाया गया। और जब वो लाया गया तो उसके पास कोई ना कोई शख्स होगा, लेकिन यहां पर हम देखते हैं कि अब उसके पास कोई शख्स मौजूद नहीं है। जब मसीह खुदावंद उसके पास आए तो वहां पर उसके पास कोई शख्स मौजूद नहीं था। मसीह खुदावंद ने जब उसकी तरफ निगाह की तो उससे पूछा, क्या तू तंदुरुस्त होना चाहता है? उस शख्स ने उसकी तरफ देखा, और जब उसकी तरफ देखा तो शायद उसके दिल में यह ख्याल आया हो
کہ آج لگ رہا ہے کہ فرشتہ اترا ہے اور پانی کو ہلایا گیا ہے اور یہ شخص مجھے پکڑے گا اور اس پانی کے اندر کیا کرے گا؟ ڈالے گا تاکہ میں شفا پا جاؤں۔ یہ بھی قانون خدا کا تھا، لیکن وہ شخص یہ نہیں جانتا کہ شفا دینے والا میرے پاس موجود ہے۔ اس نے اپنے دل کے اندر یہ ٹھان لیا کہ آج مجھے شفا ملے گی، لیکن یہ شخص مجھے کیا کرے گا؟ پانی کے اندر ڈالے گا۔ اس نے کہا کہ میرے پاس تو اب کوئی شخص نہیں ہے کہ مجھے اس پانی کے اندر کیا کر دے؟ اتار دے۔ اور مسیح خداوند نے جب اس سے پوچھا کہ کیا تو تندرست ہونا چاہتا ہے، تو اس کا دل جو تھا وہ خوش ہوا ہوگا اور وہ خوشی کے مارے کہتا تو ہوگا ہاں کہ میں شفا پانا چاہتا ہوں۔ اس کے دل کے اندر بڑی جو تھی ایک جستجو پیدا ہوئی کہ آج یہ مجھے پانی کے اندر اتارے گا۔ جیسے ہی مسیح خداوند نے اس کی طرف نگاہ کر کر کہا کہ چل پھر، اپنی چارپائی اٹھا اور چل پھر، تو وہ شخص جو تھا مسیح یسوع کے کہنے کے مطابق اپنی چٹائی یعنی اپنی چارپائی اٹھا کر چلنے پھرنے لگا۔ اور یہ معجزہ جو تھا وہ اس حوض کے کنارے ہوا جہاں پر خداوند نے خود قانون بنایا تھا کہ اس کے پانی کو جو ہے وہ فرشتہ ہلائے۔ خداوند نے اس شخص کو یہ کہا کہ پھر اپنی چارپائی اٹھا اور چل پھر، وہ نامی آیت میں لکھا ہے کہ وہ فوراً تندرست ہو گیا اور چلنے پھرنے لگا۔ یہ عزیزو مسیح خداوند جو شفا دینے والا اس کے پاس موجود ہوا۔ وہ شخص بھی 38 برس سے منتیں فریادیں گریازاری کرتا تھا کہ آج مجھے شفا مل جائے، آج یہ حوض ہلا ہے تو میں اس میں اتر جاؤں، لیکن اس شخص سے پہلے کوئی نہ کوئی اتر جاتا۔ تو اس طرح سے اس شخص نے مسیح یسوع کے وسیلہ سے شفا پائی۔ شفا دینے والا خود وہاں پر موجود اور جو اسے شفا بخشتا ہے، اپنے لفظوں سے، اپنے کہنے سے خداوند کہہ کر شفا دیتا ہے کہ اٹھ اور اپنی چارپائی اٹھا اور چل پھر، اور انسان جو تھا وہ تندرست ہو گیا، وہ شخص تندرست ہوا۔ عزیزو، ہم ایک اور بات کو خاطر میں لائیں گے، اس پر نظر کریں گے کہ اور کس طرح سے شفا ہوتی ہے۔ پہلے شفا ہوئی، داؤد نے فریاد کی اور شفا میسر ہوئی، اور پھر شفا کا منبع خود شفا دینے کے لیے اترا اور شفا دیتا ہے۔ اب ہم دیکھیں گے جب مسیح خداوند اس روئے زمین سے صعود فرما گئے، اس کے بعد اس کے شاگردوں نے جب منادی کرنا شروع کی، جب کام کرنا شروع کیا، جب ان کے پاس اختیار آیا، تو وہ مسیح یسوع کے نام سے شفا دیتے تھے۔ آئیں ہم دیکھیں گے، اس کو بھی ہم نظر میں لائیں گے۔ آپ پڑھ سکتے ہیں اعمال 3 باب اور اس کی 4 آیت میں لکھا ہے، پترس اور یوحنا ہیکل کے خوبصورت دروازہ پر جب ایک شخص جو لنگڑا تھا اس کی طرف انہوں نے غور سے دیکھا، تو دیکھنے کے بعد اس شخص نے بھی ان کی طرف جو دیکھا، متوجہ ہوا ان کی طرف، تو اس کے جی میں آیا کہ یہ مجھے آج سونا یا چاندی دیں گے، لیکن پترس نے کہا سونا چاندی تو میرے پاس ہے نہیں، مگر جو کچھ میرے پاس ہے آج وہ میں تجھے دوں گا۔ اس کے پاس کیا تھا؟ اس کے پاس وہ نام تھا جس میں شفا ہے۔ شفایت کرنے کے بغیر اسے شفا نصیب ہوئی۔ اس کے پاس یسوع نام ہے، اور وہ یسوع نام اس کی زندگی کے اندر وہ رکھنا چاہتے تھے، انہوں نے رکھا۔
जब उनकी तरफ वो मतवजा हुआ तो उन्होंने कहा कि सोना चांदी हमारे पास नहीं है, हमारे पास है, लेकिन वो है यसु नाम। उन्होंने कहा यसु नासरी के नाम से उठ और चल फिर। और वो लिखा है कि कूद कर जो है वो खड़ा हुआ और उसने शिफा पाई। यसु नाम में शिफा है। हम देखते हैं 3 तरह से हमें शिफा नसीब होती है, हमें मुयस्सर होती है, हमें शिफा मिलती है। जो बहन भाई, जो लोग बड़ी मुद्दत से या कुछ दिनों में बीमारी में मुब्तला हैं, उनके लिए ये टिप्स हैं, ये तरीकेकार हैं। यसु नाम में शिफा है। शिफा जो है फरियाद करने से है। शिफा मसीह खुदावंद आपके ख्वाब और रोया में आकर आपको दे सकता है। कोई खादम आपके ख्वाब और रोया में आएगा और आपको शिफा यसु मसीह नासरी के नाम से मिलेगी। मेरे अजीजों और बहनों और भाइयों, आज आप इन शिफा के जो टिप्स हैं इनको अपनी जिंदगी के अंदर जरूर लीजिए ताकि आप शिफा पा सकें। आप शिफा पा सकेंगे। और इसके बाद आज मौजूदा दौर के अंदर हम बात करें, आज जो लोग बीमारी में हैं, आज तो वैसे ही हम देखते हैं वबा है, बीमारी है, कोरोना है। कोरोना जो है लोगों को बीमार कर रहा है, लोगों को हलाक कर रहा है। आज हमें इससे बचने की किस तरह जरूरत है, कैसी जरूरत है कि हम किस तरह से इससे बच सकते हैं, किस तरह से हम बीमारी की हालत में जो है खुदा के आगे फरियाद कर कर हम शिफा हासिल कर सकते हैं। लोग कहते हैं कि कोरोना जो जिसको होता है वो शख्स जो है मर जाता है। मेरे अजीजों बहनों भाइयों, आप बच सकते हैं। आप फरियाद कीजिए, आप दुआ कीजिए, अपने लिए दुआ कीजिए, फरियाद कीजिए, अपने अजीजों के लिए शिफायत कीजिए ताकि वो इस बीमारी से महफूज रह सकें और जो बीमारी के अंदर हैं वो शिफा पा सकें। आए एक और हवाला जो है हम देखेंगे, वो हम देखेंगे होसिया की किताब, उसका 6वां बाब। उसके अंदर आज के दौर के बारे में हम देखेंगे कि शिफा जो है हमें किस तरह से मुयस्सर है। होसिया की किताब, उसका 6वां बाब और उसकी पहली और दूसरी आयत, पहली आयत ही हम पढ़ेंगे। यहां पर लिखा है, आओ हम खुदावंद की तरफ रुजू करें क्योंकि उसी ने फाड़ा है और वही हमको शिफा बख्शेगा। उसी ने मारा है, वही हमारी मरहम पट्टी करेगा। देखें अजीजों, आज जो वक्त है, ये वबा जो है ये खुदा की तरफ से है। और जब ये खुदा की तरफ से है तो यकीन जान लीजिए कि खुदा हमको फाड़ता है और वही हमको क्या बख्शेगा? शिफा बख्शेगा। और शिफा लेने का तरीकाकार जो है वो ये है कि हमें खुदा की तरफ रुजू करना है, हमें खुदा की तरफ मुड़ना है, हमें खुदा की तरफ फिरना है ताकि हमें जो जख्म लगे हैं, हम जहां से फाड़े गए हैं, वहां से हमें क्या मिले? शिफा मिले। और ये शिफा हमें सिर्फ और सिर्फ खुदा दे सकता है। जो भी कोई शख्स या डॉक्टर कोई भी कोरोना का शिकार हो चुका है, मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप खुदावंद की तरफ रुजू करें, आप खुदावंद की तरफ रुजू करें क्योंकि उसी ने हमें फाड़ा है, वही हमें शिफा बख्शेगा। उसी ने हमें मारा है, वही हमारी मरहम पट्टी करेगा। ये कलाम कहता है। बहनों और भाइयों, हमें खुदा की तरफ रुजू करने की जरूरत है। आज जो शख्स अपने लिए दुआ नहीं करता, वो अपने लिए दुआ करे, फरियाद करे कि कहें कि खुदावंद
تو نے فرمایا ہے, تیرا کلام فرماتا ہے کہ تو نے پھاڑا ہے تو ہی ہم کو شفا بخشے گا, تو نے مارا ہے تو ہی ہماری مرہم اور پٹی کرے گا. آئیے آج خداوند کی طرف رجوع کیجئے. آج جو کوئی شخص بیمار ہے, جو گلا خراب ہے یا کھانسی ہے, جسے فلو ہے یا جسے کسی بھی قسم کا مرض ہے, وہ شخص خداوند کی طرف رجوع کرے. آئیں, اگر آپ خداوند کی طرف رجوع نہیں کرتے, آپ ڈاکٹروں کے پاس, ہاسپٹلوں کے اندر بھاگتے پھرتے ہیں, تو آئیے وہاں بھاگنے سے, وہاں جانے سے خداوند کی طرف رجوع کریں, تاکہ جس نے ہمیں پھاڑا ہے وہی ہمیں شفا بخشے, جس نے ہمیں مارا ہے وہی ہماری مرہم اور پٹی کرے. میرے بہنوں اور بھائیوں, آئیں ہم کلام مقدس کے لیے اور ان لوگوں کے لیے جو کرونا کا شکار ہو چکے ہیں, جو بیماریوں میں مبتلا ہیں, آئیے ان کے لیے دعا مانگیں, ان کے لیے شفایت کریں. ہمیں شفایت کرنے کی ضرورت ہے. سب سے بڑا کام جو ہے وہ شفایت کرنا ہے. جو تندرست لوگ ہیں, میری منت ہے ان سے, ان خادموں سے, ان بھائیوں, ان بہنوں سے, کہ وہ بیماروں کے لیے شفایت کریں. آئیں کل عالم کے لیے شفایت کریں. آئیں ان لوگوں کے لیے شفایت کریں جو آج بیمار ہیں. آئیں دعا کریں گے. قدوس آسمانی جلالی باپ, قدرت کمال کے خداوند, تو جو قدوس ہے میرے خداوند پاک خدا, تیرا بندہ داؤد فرماتا ہے کہ اے خداوند, میں نے تجھ سے فریاد کی اور تو نے مجھے شفا بخشی ہے. ہاں خداوند, ہم فریاد کرتے ہیں, اپنے لیے فریاد کرتے ہیں میرے خداوند پاک خدا, دعا کرتے ہیں میرے خداوند, اور زندہ آسمانی پتا ان لوگوں کے لیے شفایت کرتے ہیں میرے خداوند پاک خدا, جو بیماریوں میں مبتلا ہیں میرے خداوند پاک خدا, جو کرونا کا شکار ہوئے ہیں میرے خداوند پاک خدا, جو موت کے دہانے پر کھڑے ہیں میرے خداوند پاک خدا. اے زندہ آسمانی پتا, ان پر تیرا رحم, تیرا ترس جاری ہو جائے میرے خداوند پاک خدا, انہیں شفا بخش میرے خداوند پاک خدا. دیکھ میرے آسمانی پتا, وہ شخص میرے خداوند پاک خدا آج کے کلام کے سبب سے خداوند پاک خدا تیری طرف رجوع کریں میرے خداوند پاک خدا, تیری طرف مڑ جائیں میرے خداوند پاک خدا, تیری طرف خداوند پاک خدا چہرہ کریں, اور باپ آسمانی تجھ سے منت کریں, تجھ سے فریاد کریں, اور دوسروں کے لیے شفایت کرتے ہیں میرے خداوند. شفا کو جاری کر میرے خداوند آسمانی پتا. وہ ڈاکٹرز بہنیں, وہ ڈاکٹرز میرے خداوند پاک خدا جو کرونا کے مریضوں پر میرے خداوند پاک خدا, اے میرے خداوند پاک خدا نگہبانی کر رہے ہیں میرے خداوند پاک خدا, اے میرے آسمانی پتا ان کو محفوظ کر میرے خداوند پاک خدا. آسمانی خداوند پاک خدا, نرسز جو خداوند پاک خدا سٹافز ہیں میرے خداوند پاک خدا, ان پر تیرا ترس, تیرا رحم چاہتا ہوں خداوند پاک خدا, تاکہ زندہ آسمانی پتا وہ بھی میرے خداوند پاک خدا برے کے پاک لہو میں میرے خداوند پاک خدا محفوظ رہیں میرے خداوند پاک خدا. اور جتنے خداوند پاک خدا کرونا کا شکار ہیں میرے خداوند پاک خدا, جتنے اس وبا کا شکار ہیں میرے خداوند, انہیں رہائی بخش میرے خداوند پاک خدا, انہیں موت سے بچا, انہیں باپ آسمانی بیماریوں سے بچا, اے میرے خداوند پاک خدا بچا کر محفوظ کر میرے خداوند پاک خدا, کیونکہ تیرے کلام میں لکھا ہے جو حق تعالیٰ کے پردہ میں رہتا ہے وہ قادر مطلق کے سایہ میں سکونت کرے گا. زندہ آسمانی پتا, میں ان لوگوں کو, کل عالم کو خداوند پاک خدا منت کرتا ہوں کہ خداوند پاک خدا باپ آسمانی وہ تیری طرف رجوع آئیں میرے خداوند پاک خدا, رجوع کریں خداوند پاک خدا, اور زندہ آسمانی پتا تاکہ خداوند پاک خدا وہ بچ سکیں میرے آسمانی پتا, ان پر رحم کر دے میرے خداوند پاک خدا. دیکھنے والے بہنوں بھائیوں کو خداوند پاک خدا ہر طرح سے محفوظ کر دے, ہر طرح کی بیماری سے, کال سے, موت سے, تلوار سے میرے خداوند پاک خدا انہیں محفوظ کر دے میرے خداوند. یسوع مسیح ناصری کے نام سے مانگتا اور پاتا ہوں, آمین. ہاللیلویہ, ہاللیلویہ. یقیناً میرے بہنوں اور بھائیوں, آج آپ نے کلام مقدس کے وسیلہ سے برکت کو حاصل کیا ہے, خدا کی روشنی آپ تک پہنچی ہے. تو جانے سے پہلے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے, لائک کیجئے, اپنے دوستوں رشتہ داروں سے شیئر کیجئے, تاکہ خداوند کے کلام کی روشنی اور خداوند کے کلام کی آواز
آپ سب تک پہنچ سکے۔ کمنٹ سیکشن پر آپ اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجیے، اور آپ ہمیں فیس بک پر، انسٹاگرام پر بھی جوائن کر سکتے ہیں، جس کا لنک ڈسکرپشن میں دے دیا گیا ہے۔ خداوند آپ کو برکت دے، خداوند آپ کا حامی اور ناصر ہو، آمین۔